बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऐ मेरे रब, तुझ से मांग कर हम कभी महरूम नहीं रहे। तू नामुमकिन को मुमकिन करने वाला और हर चीज़ पर बड़ा कादिर है। तुझ से दिली खुशी का सवाल है, हमें अपनी शान के मुताबिक अता फरमा। तू दिलों के सब भेद जानता है, बेशक तू दुआओं को कबूल फरमाने वाला है। आमीन। हम इस बात का फ़ैसला करना क्यों नहीं छोड़ सकते कि कौन जन्नती है और कौन जहन्नमी। अल्लाह ताला ने अपने फ़ैसलों में हमसे कब राय मांगी है। इस पे हम खुश नहीं होते जो हमें मैसर है, उसको हम तरसते हैं जो मिला नहीं होता। पैसा कभी इखलाकियात नहीं सिखाता, ये सिर्फ भागना सिखाता है, और रेस में शामिल होने के बाद इंसान सारे असूल और ज़ाब्ते एक तरफ रख देता है। बचपन में 2 उंगलियां जोड़ने से दोस्ती हो जाया करती थी, अब गले मिलने से भी मुनाफ़कत नहीं जाती। बानो कुदसिया फरमाती हैं, जब दिल अचानक उदास हो जाए तो वो रूह की मुरम्मत करने का लम्हा होता है। सुना है तौबा करने से रूह मुरम्मत हो जाती है। हया शीशी में बंद खूबसूरत खुशबू की तरह है, अगर खुशबू उड़ जाए तो शीशी को लोग फेंक दिया करते हैं। इंसान को चाहिए बगैर किसी सहारे के खुश रहने की आदत डाल ले। ज़िंदगी कभी लतीफ़े नहीं सुनाती, बल्कि हर रोज़ एक नई कड़वाहट और मिठाई की मिक्स प्लेट लेकर आती है। रब वाले दिल चुपके चुपके रब को याद करने वाले होते हैं, उनकी सुबह शाम की याद रब होता है। रब वाले दिल निहायत आजिज़ और रब के खौफ से लबरेज होते हैं। गलत दरवाज़े बंद होना ज़रूरी होते हैं, सही दरवाज़ा खुलने से पहले। इसलिए जब कभी हर खुला दरवाज़ा बंद हो जाए तो समझ लो अल्लाह ने कोई ख़ास इंतज़ाम किया है। इशफाक अहमद लिखते हैं, कुछ मुद्दत गुज़र जाने के बाद तुम्हें मालूम होगा कि अगर खुदा तुम्हें तुम्हारे इंतखाब पर छोड़ देता तो तुम डूब जाते। कभी कभी ठोकरें अच्छी होती हैं, एक तो रास्ते की रुकावटों का पता लग जाता है और सबसे बढ़कर संभालने वाले हाथों का पता चल जाता है। उमैरा अहमद लिखती हैं, पैसा बड़ी कुत्ती चीज़ होती है, अच्छे अच्छों को कुत्ता बना देती है, बड़े बड़ों को भौंकना सिखा देती है। हालात देखकर साथ छोड़ने वालों, याद रखना वो मुकद्दर लिखता भी है और बदलता भी है। किसी चिलचिलाती धूप में जाकर, कब्रिस्तान जाकर मशहूर और मरूफ लोगों की गर्द आलूद कब्रें देखिए, शोहरत का भूत सर से उतर जाएगा। ये और बात है कि आंधी हमारे बस में नहीं, मगर चिराग जलाना तो इख्तियार में है। अगर आपको अल्लाह से मोहब्बत है तो उसकी एक अलामत ये है कि आपको अपने लिए अपनी पसंद की बजाय अल्लाह की पसंद अच्छी लगने लगे। दुख का कोई पैमाना नहीं होता कि माप लें कौन सा दुख बड़ा है कौन सा छोटा। हर दुख की अपनी जगह होती है और हर शख्स को अपना दुख ज़मीन व आसमान से भी बड़ा लगता है। यही उसकी मोहब्बत है कि जब कोई उसके दरवाज़े पर दस्तक देता है तब वो खुद तक आने वाले हर दरवाज़े को अपने बंदे पर खोल देता है। बेशक अल्लाह पाक से ज़्यादा हमें चाहने वाला भी कोई नहीं। बेवफाई वो ज़ख्म है जो नज़र नहीं आता मगर रूह को गहरा दुख दे जाता है। जिस रिश्ते में सच्चाई और वफा ना हो वो सिर्फ़ एक दुख भरा ख्वाब बनकर रह जाता है। सच्चे रिश्ते हमेशा मोहब्बत और एतमाद से जुड़े होते हैं, ना कि धोखे से। हम नई नस्ल को तालीम तो दे रहे हैं मगर इल्म नहीं, जबकि हमें तालीम से ज़्यादा इल्म पर फोकस करना चाहिए और इल्म तरबियत के बिना अधूरा है। अल्लाह फरमाता है, मैं बेहतरी से पहले देर करता हूँ और मैं उन्हीं को आज़माता हूँ जिन्हें पसंद करता हूँ। आप आसमान तो नहीं बन सकते, लेकिन किसी के लिए आस और मान दोनों बन सकते हैं। बस यही सोचकर ज़्यादा शिकवा न किया मैंने कि अपनी जगह हर इंसान सही हुआ करता है। एक आदमी धूप में 8 घंटे मजदूरी कर सकता है, लेकिन अफसोस पंखे के नीचे खड़े होकर 2 रकात नमाज नहीं पढ़ सकता। वजह क्या है? जिस्म मजबूत है, रूह कमज़ोर। ऐ रोशन सुबह के रब, हमारी ज़िंदगियों को अपने नूर से मुनव्वर कर दे। आमीन।
توڑ کر جوڑ لو چاہے دنیا کی ہر چیز کو، سب قابل مرمت ہے سوائے اعتبار کے۔ اخلاق ایک دکان ہے، زبان اس کا تالا ہے، تالا کھلتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ دکان سونے کی ہے یا کوئلے کی۔ بچہ بڑا ہو کر سمجھ جاتا ہے کہ ابا کی پابندیاں ٹھیک ہی تھیں، اور بندہ مرنے کے بعد سمجھ جائے گا کہ اس کے رب کی پابندیاں ٹھیک تھیں۔ لڑکیوں کو دینی تعلیم لازمی دو، کیونکہ جب ماں دیندار ہوگی تو دین نسلوں تک جائے گا۔ بیٹی بوجھ نہیں، جنت کا دروازہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے بیٹیوں کی وجہ سے خود کو معمولی سی بھی تکلیف میں ڈالا تو وہ بیٹیاں اس کے لیے دوزخ سے بچاؤ کی آڑ بن جائیں گی۔ جن لوگوں کی تنہائیاں پاک ہوتی ہیں ان کی دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی۔ کبھی کبھی خاموش ہونا پڑتا ہے اور منظر عام سے غائب ہونا پڑتا ہے۔ کبھی کبھی آپ کی خاموشی اور غیر موجودگی ہی لوگوں کو آپ کے ہونے کا احساس دلاتی ہے۔ عید آ رہی ہے، اپنے بیوی بچوں کے کپڑوں اور جوتوں کی خریداری کے وقت اپنے بوڑھے والدین کا بھی خیال رکھنا۔ کہیں بھول نہ جانا کہ ایک دن آپ بھی ایک چھوٹے سے بچے تھے اور آپ کے والدین نے بھی جوانی تک آپ کی ہر خواہش پوری کی تھی۔ موبائل فون پاکیزہ رکھیے، کوئی نہیں جانتا کہ کب اس کی آنکھیں ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں، پھر یہ موبائل یا تو اس کے لیے ثواب کا باعث ہوگا یا پھر جاری رہنے والا گناہ۔ اس لیے موبائل کی میموری ہمیشہ اچھی باتوں سے پر رکھیں، اسے کبھی گناہ سے آلودہ نہ ہونے دیں۔ دلوں میں بسنے والے پھولوں کے جیسے ہوتے ہیں، دنیا سے چلے بھی جائیں تو پیچھے یادوں کی خوشبو چھوڑ جاتے ہیں۔ ایک دن ہم سب کو اس دنیا سے رخصت ہونا ہے اور باقی رہ جائیں گی ہماری لکھی ہوئی تحریریں، اپلوڈ کی ہوئی ویڈیوز اور تصویریں۔ اب آپ کو اختیار ہے کہ جاری رہنے والا گناہ کریں یا نیکیاں۔ اللہ سے محبت کرو، وہ آزمائشیں تو دیتا ہے مگر کبھی آزمائش میں تنہا نہیں چھوڑتا۔ گھر کے اندر چاہے جتنے اختلافات ہوں، لیکن اگر دشمن باہر سے حملہ آور ہو یا آنکھیں دکھائے تو پھر اس وقت دشمن کی زبان نہیں بولنی چاہیے، بلکہ آپس کے اختلافات کو بالائے طاق رکھ کر یک زبان ہو کر دشمن کو بھرپور جواب دینا چاہیے۔ مشکل وقت میں ہمیشہ متحد رہیں، چوکنا رہیں، تیاری رکھیں اور ثابت قدمی کی دعا مانگیں۔ الفاظ کا چناؤ سوچ سمجھ کر کریں۔ جب آپ بات کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کے الفاظ آپ کے خاندان کا پتہ، مزاج اور آپ کی تربیت کا پتہ دے رہے ہوتے ہیں۔ اگر مرد میں اللہ کا خوف ہو تو عورت کو مرد سے کوئی خوف نہیں ہوگا۔ پریشانیوں کا سب سے بڑا اور خوبصورت حل نماز ہے۔ والدین کو بیماری کم اور اولاد کی نافرمانی زیادہ تکلیف دیتی ہے۔ نماز کی پابندی اور قرآن پاک پڑھنے کا معمول بنا لیں، کیونکہ ہمارے پاس جینے کے لیے کچھ رہے یا نہ رہے، مرنے کے لیے تو کچھ ہونا چاہیے۔ ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے لیکن ماچس آج بھی سستی ہے۔ یاد رکھیں، آگ لگانے والوں کی قیمت کبھی نہیں بڑھتی۔ اگر آپ پرندوں کی آوازیں سننا چاہتے ہیں تو پنجرے نہ خریدیں بلکہ درخت لگائیں۔ ساس سسر کبھی کبھی عمر کی وجہ سے مزاج کے تھوڑے سخت ہو جاتے ہیں، ان کی باتیں یہ سوچ کر برداشت کر لیا کریں کہ وہ آپ کے شوہر کی جنت ہیں۔ اگر کامیابی چاہتے ہو تو نمازی بن جاؤ، کیونکہ نماز کے بغیر کوئی بھی کامیابی ممکن نہیں۔